गुड इवनिंग एवरीबॉडी। आज बहुत मसरत हुई मुझे अपने जम्मू कश्मीर के दोस्तों को सुनने में। आज तक हम सिर्फ सियासतदानों को सुनते आए, मगर आज जो इंडस्ट्री के रियल स्टेक होल्डर्स हैं उनकी बात बहुत वजाहत से मैंने सुनी और बहुत दिलचस्पी के साथ मैंने सुनी। और आज तक हम सियासत पे भी खामोश रहे और इन इश्यूज पे भी खामोश रहे। खामोश क्यों रहे? तो मैं एक शेर कहना चाहता, खामोशी है गुफ्तगू बेजुबां है जुबां मेरी। तो आज तक हम खामोश रहे और बेजुबान ही अपनी जबान बनाते रहे। ये मैं समझ सकता हूं कि पिछले 30 साल से सारे जम्मू कश्मीर रियासत के लोग किन हालात से गुजर रहे हैं। और 30 साल में जो अब तक इंडस्ट्री को, टूरिज्म को, हमारे यूथ को और बाकी अदारों को जितना नुकसान पहुंचा है उतना शायद पिछले 100 साल में नहीं पहुंचा हो। और इसकी एक खास वजह है, क्योंकि टेररिज्म कश्मीर में आया और उसने सारे इंफ्रास्ट्रक्चर डिवास्टेट किया। डिवास्टेट करके स्कूल जलाए, इंडस्ट्री को ठप किया, सब जान के लाले लेकर इधर उधर भटक गए। और एक बड़ी कौम जो एक थी वहां, उस कौम को वहां से जबरदस्ती निकलना पड़ा और वो सारे हिंदुस्तान में फैल गए और एक नफरत का दौर शुरू हो गया। उस नफरत के दौर में जब हम जैसे लोग कश्मीर जाते थे और यही कहते थे कि यहाँ सिल्वर लाइन है, ये बाहर से कुछ लोग घुसपैठिया आए हैं और जम्मू कश्मीर, पर्टिकुलरली कश्मीर का अवाम अपने सोशो कल्चरल लाइफस्टाइल को नहीं बदल लेंगे। चाहे कितना भी जाबिराना हमला हो, कितने भी परसुएशन हो, वो नहीं करेंगे। 30 साल के बाद आज जब मैं आप लोगों से मुखातिब हूं और आपके जो अंदाज बयान थे, अपने ख्याल के, वो बहुत उम्दा थे और मुझे आज भी एक सिल्वर लाइन दिखाई दे रही है जम्मू कश्मीर में। बावजूद कि सारी कौम ने, मुसलमानों ने, सिखों ने, डोगरों ने, कश्मीरी पंडितों ने बहुत सफर किया। इट्स कॉल्ड कोलोसल सफरिंग। और आज अंदाजा करिए कि इस कोलोसल सफरिंग में एक और सफरिंग आ गई, वो कोविड की आ गई। कोविड की वजह से सारा कोलैप्स हो गया। आप अपनी इंडस्ट्री की बात करेंगे, मैं तो कहता हूं हमारी लीगल इंडस्ट्री भी आपसे वर्स्ट हालात से गुजर रही है। और ये सिर्फ कश्मीर में नहीं, जम्मू में नहीं, सारे हिंदुस्तान में हमारी भी इंडस्ट्री बहुत एक कठिनाई से गुजर रही है। और मेरा ये है कि अगर जम्मू कश्मीर में 8 से 10% का जीडीपी टूरिज्म से आता था और कम से कम वादी के 10 डिस्ट्रिक्टों का नुकसान अगर आप देखे जाए, डाटा देखें, तो करीब 20,000 करोड़ का है लगभग। और मैं ये भी कहना चाहता हूं कि एक दौर आया जब सियासी हालात थोड़े तब्दील होते नजर आए और अच्छी सरकारें भी आई। उस दौरान में इंडस्ट्री भी चली, टूरिज्म भी चला, और फिर वही हाल हुआ जो आज हम सफर कर रहे हैं।
اس لیے انڈسٹریل گروتھ کے لیے کسی بھی سیکٹر کو آگے بڑھانے کے لیے شانتی، پیس کا ہونا بہت ضروری ہے، اور جو پیس نہیں ہوتی ہے وہاں آج کے دور میں، جموں کشمیر کے بارے میں ایک ڈس انفارمیشن بھی ہے سارے دیش میں ودیشوں میں، وہ ڈس انفارمیشن بھی ہمارے معاشری سیکٹر کو، ہماری اقتصادیات کو اثر کرتی ہے۔ اب اس کے لیے چاہیے ایک نیا ماحول، ایک نئی سوچ۔ وہ نئی سوچ زبردستی نہیں آ سکتی۔ اگر میں آپ سے کہوں، میں چند لوگوں سے تھوڑا بڑا ہوں، عاشق صاحب سے، اشرف صاحب سے، میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ پنڈت کلہنا نے 1200 سال پہلے کہا ہے کشمیریوں کے بارے میں کہ کشمیریز کین بی ون اوور بائی لو اینڈ نیور بائی سورڈ۔ زبردستی سے کچھ نہیں ہونے والا، جو کچھ بھی ہونا ہے وہ اشرف میر، وہ للت مہاجن، وہ ستیش محلدار، وہ جاوید بٹ، وہ کمل چودھری اور وہ ایس کے بان صاحب، سب جو پارٹیسپینٹس ہیں ان کو ساتھ میں لے کے کرنا پڑے گا۔ میں محلدار جی اور سنیل کا بہت آبھاری ہوں کہ انہوں نے یہ موقع دیا ہمیں اکٹھے ہونے کا اور ایک دوسرے کے خیالات سننے کا۔ جہاں تک لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہے، کیونکہ پیس ضروری ہے کسی بھی ترقی کے لیے، کسی بھی ڈیولپمنٹ کے لیے، بغیر پیس کے کوئی ڈیولپمنٹ آئے گی نہیں، کوئی سبسڈی جموں کشمیر تک پہنچے گی نہیں، اور یہاں جو بیوروکریسی ہے دلی میں، یہ تھک سکنڈ بیوروکریسی ہے، یہ پھوک پھوک کے قدم چلاتے ہیں جموں کشمیر میں۔ باقی ریاستوں میں کیا کرتے ہیں ہمیں اس کا کچھ نہیں پتا ہے، مگر کشمیر اور جموں کے بارے میں یہ پھوک پھوک کے چلتے، بہت کاشس چلتے۔ اسی کا نتیجہ ہے کہ آج تک کوئی بھی بڑا انڈسٹریلسٹ کشمیر میں نہیں آیا۔ اسی کا نتیجہ یہ ہے کہ لوکل انڈسٹری کو پنپنے نہیں دیا، اور نہ وہ پنپے بیونڈ اے پرٹیکولر، وہاں سبسڈیز پہ رہے، چاہے آپ ایکسپورٹ کرتے ہوں، قالین ایکسپورٹ کرتے ہوں، فروٹ ایکسپورٹ کرتے ہوں، ہارٹیکلچر ایکسپورٹ کرتے ہوں۔ یہ صرف سبسڈی اکانومی تھی، یہ کوئی سالڈ اکانومی نہیں تھی، کیونکہ ہم ڈپینڈنٹ ہے، اور ڈپینڈنٹ ہے اس راستے پہ، بانہال کے اس پار۔ اور اگر بانہال کے اس پار، جیسے کئی ساتھیوں نے کہا کہ آج ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے، اشرف میر صاحب نے بھلے ہی کہا، بہت بے باکی سے کہا کہ آج میں دلی کے بیاپاری کو فون پہ نہیں کہہ سکتا ہوں کہ میرے کو مال بھیجو، وہ پہلے پیسہ مانگے گا، میرے پاس پیسہ ہے نہیں۔ کس وجہ سے؟ کیونکہ ٹرسٹ نہیں، اور اس ٹرسٹ ڈیفیسٹ کو کریٹ کرنے والے جو ہیں وہ اپنے اپنے جگہ سیاسی روٹی سیک رہے ہیں، اور ٹرسٹ ڈیفیسٹ آپ کے میرے درمیان، میر صاحب میرے درمیان، جاوید صاحب میرے درمیان ہو گئے، اور یہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ جب تک آپ اس گیپ کو بھریں گے نہیں، یہ ایک ناممکن، اٹس کالڈ وی آر ٹرائنگ ٹو کلیکٹ دا ڈیو۔ سو ڈیو کلیکٹ نہیں کرنا ہے جو ہاتھ میں آئے نہیں۔ اب نیا کشمیر کا وعدہ ہم سے کیا گیا، نیا کشمیر 1 سال میں ہم نے دیکھا۔ آپ کی وساست سے میں دیکھ رہا تھا کہ مرمر صاحب نے وہاں کتنی کوشش کی، کوئی کوشش نہیں ہوئی۔ مرمر صاحب نے اپنی نوکری کی اور بڑے عہدے پہ تبدیل ہو کے چلے گئے۔ اب جو نیا ایل جی آیا ہے، مجھے لگتا ہے کہ یہ ایک سیاسی بندہ ہے، اور میں نے کل ہی کہا کسی ویبینار پہ
कि prolonged governor rule is anti constitution. हमेशा हर लोगों के ग्रीवेंसेस का आजाद लोगों की सरकार में एक डायरेक्शन होती है, एक जज्बा होता है, एक कमिटमेंट होती है, एक कॉन्स्टिट्यूएंसी होती है, एक वेस्टेड इंटरेस्ट होता है। इस एलजी को क्या वेस्टेड इंटरेस्ट? इसको जो टास्क दिया गया है वो वही चलाएगा। इसलिए दोस्तों, पॉलिटिक्स, इंडस्ट्री और इकोनॉमी जम्मू कश्मीर में एक दूसरे के साथ जुड़े हुए इश्यूज हैं। ठीक है। और आज में एलजी साहब को चाहिए कि वो इन सब स्टेक होल्डर्स को बुला के बात करे। और भी ये खराब, और स्टेक होल्डर सिर्फ इंडस्ट्री का स्टेक होल्डर नहीं होता है, वो यूथ का भी स्टेक होल्डर है जिसकी एजुकेशन तबाह हो गई, वो अनएम्प्लॉयड यूथ का भी है जिसको कोई फ्यूचर दिख नहीं रहा, वो टूरिस्ट वाले इंडस्ट्री का भी हिस्सा है, होटल वाले का भी हिस्सा है, और ये पॉलिटिकल इशू भी है। तो इसलिए एक कॉम्प्रिहेंसिव पैकेज ऑफ एंगेजमेंट विद द स्टेक होल्डर्स पहला काम बनता है। ये अलग अलग इसको शाखों में तब्दील करके नहीं हो सकता। आपके जो इमीडिएट नीड्स हैं वो मालदार साहब नोट करके अपने इन्फ्लुएंस से जाके फाइनेंस मिनिस्ट्री में या जहाँ जहाँ इनका पहुंच है वहां जाके कर सकते हैं, या आप लोग खुद भी एक एफर्ट करके एलजी साहब से कर सकते हैं। मगर आपने एक मजमूई तौर कश्मीर के बारे में, जम्मू के बारे में सोचना है कि जब तक एक नया माहौल ऑफ डेमोक्रेसी, माहौल ऑफ पीस क्रिएट नहीं होगा, माहौल ऑफ एमिटी क्रिएट नहीं होगा, कोई तरक्की नहीं मुझे दिखती है। अपने 40 साल तजुर्बे का वकालत में, सियासत में कोई तरक्की नजर नहीं आ रही, और हमारे यूथ का फ्यूचर ब्लीक हो सकता है। मैं बहुत सराहना होती है मुझे जब मैंने देखा इस कोविड में 2 लाख हमारे कश्मीर के नौजवान बाहर से आए वापस अपने घरों में। वो एक असासा है, दैट्स एन एसेट। अब गवर्नमेंट पे मैं टिप्पणी नहीं करना चाहता कि इन्होंने महबूबा मुफ्ती को क्यों किया, फारूक साहब को क्यों किया, ये सब क्यों किया, मुझे इसके साथ जाना नहीं, क्योंकि ये इशू ही नहीं है हमारे पास। हमारे पास है कि हम जम्मू कश्मीर में आज के माहौल में कैसे एक रोबस्ट इकोनॉमी का हिस्सा बन सकते। जो दावे किए जा रहे हैं दिल्ली के लाल किले से या दिल्ली के ऐवानों से कि हम एक नया कश्मीर बनाना चाहते हैं, वो दावा कैसे फ्रैक्टिफाई होगा? उसमें आप सब लोग, मैं भी, सारे हम लोग स्टेक होल्डर्स, और वो कैसे करें? हमारे लिए तो जरिया, एक सियासी जरिया तो एलजी है, ब्यूरोक्रेटिक जरिया चीफ सेक्रेटरी है, और अपनी यकजहती, अपनी यूनिटी ऑफ आइडियाज और डिस्पोंडेंसी नहीं, फ्रस्ट्रेशन सबको। मैंने कहा हम भी इंडस्ट्री में सफर कर रहे हैं। कोविड की वजह से 6 महीने से हमारे बेशतर वकील भाई ऑलमोस्ट बेरोजगार हो गए, और वो भी आपकी तरह अच्छी शर्ट वर्ट पहन के निकलते हैं, थोड़ा सा रिजर्व जो भी हुआ होगा उसी पे गुजारा करते हैं। क्योंकि आज सुप्रीम कोर्ट बहुत टाइम ले रहा है ये डिसाइड करने के लिए कि हमें कोर्ट्स खोलने चाहिए कि नहीं चाहिए। इसी तरह आपके इश्यूज को भी देखने के लिए बहुत टाइम लग सकता है। उस टाइम गैप को शॉर्टन करने के लिए आपने एक अपना यूनाइटेड एक टास्क फोर्स बनाना होगा। जम्मू कश्मीर, महाजन साहब
سے مل کے, کشمیر میں سب ساتھی مل کے, اور مجموعی طور جو انڈسٹری اور کاروبار سے لوگ جڑے ہیں, ٹریڈ سے جڑے ہیں, دکاندار بھی ہیں, ایک ٹاسک فورس بنانا پڑے گا جو ایک لیول کا ایک ایکشن کمیٹی ٹائپ بنانا پڑے گا. وعدے آئیں گے, جیسے شیخ صاحب نے کہا کہ کمیٹی بنے گی, کمیٹی ابھی رپورٹ دے گی, بعد میں ریویو ہوگا. آپ کو رجوع کرنا پڑے گا یہاں کی سول سوسائٹی کو بھی. سول سوسائٹی میں بڑے بڑے بزنس ہاؤسز بھی آتے ہیں, انڈسٹری بھی آتی ہے. ان کو کہنا ہے کہ بھائی ہماری اسٹیٹ, ہماری جو اکانومی کی صحت ہے وہ کافی خراب ہو چکی ہے, اس کو ریوائیو کرنا. آپ کو وہ کہتے ہیں نا, جیسے پروفٹ محمد بھی کہتے تھے کہ بھائی اگر آپ میں اتنی شمت نہیں ہے, عقل نہیں ہے, تو آپ دیوار سے بھی مشورہ کر سکتے. یہ تو حدیث ہے, یہ بھگوت گیتا بھی ہے کہ ساری عقل مجھ میں نہیں ہو سکتی, مجھے کسی کے ساتھ مشورہ بھی کرنا پڑے اور مجھے کسی کو ٹرسٹ بھی کرنا پڑے. ٹرسٹ بگیٹس ٹرسٹ. یہ نہیں کہ آپ ناراض ہو کے بیٹھ جائیں, ارے کیا کرے گا, کچھ نہیں کرے گا. نہیں, ہمارے آئندہ نسلوں کے سروائیول کا مسئلہ ہے. جیسے اشرف میر صاحب نے کہا کہ میرا بیٹا بھی یہی کام کرے گا جو میں کرتا آیا, مگر جب اس کے پاس ریسورس ہی نہیں ہوگا تو کیا کرے گا. اس ریسورس کو پریزرو کرنے کے لیے, ریوائیو کرنے کے لیے ہم سب کو اکٹھے ہونا پڑے, اور اس کشمیر کی اکانومی کو, اس کی سیاست کو, اس کو بچانا پڑے گا. اس کی تہذیب, اس کی اسپرچویلٹی کو, اس کی کلچرل ایتھاس کو بچانا پڑے, تبھی ہم سب لوگ ترقی کر سکتے ہیں. اب جو آپ نے کچھ مدعے اٹھائے, اب یہاں کوئی نیا جاب تو ہے نہیں کسی کے پاس, تو انمپلائمنٹ بڑھتی جائے گی. انمپلائڈ یوتھ کہاں جائے گا, اس کو بندوق کی طرح رجوع کیا جا رہا ہے. اور ہمیں پتہ ہے یہ بہت کم لوگ ہیں وادی میں جو بندوق کا راستہ لے رہے ہیں, اور نتیجہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ 26 ٹاپ پڑھے لکھے نوجوان ہمارے جو اس راستے پہ چلے تھے وہ مر گئے. اور ہمیں کتنی ایک جنریشن قبرستان میں ہے, اور ایک پوری قوم باہر ریفیوجی ہے. کب تک ہمیں یہ سہن کرنا پڑے گا؟ اب یہ نہیں لگتا ہے کہ کشمیریوں کو جوائنٹلی ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ انف از انف, اور ہمیں مہاجن صاحب جیسے ویکتیوں کا بھی سپورٹ لینا چاہیے. I think enough is enough. We shall have to introspect ourselves inwardly both, and ask the civil society to rise to the occasion and seize certain opportunities. There is no scope for despondency, cynicism in the dynamics of politics or in the dynamics of growth of society. If one becomes despondent, then it gets disintegrated. اگر کشمیری پنڈت آج واپس گھر نہیں آ سکتا, آئندہ چند سال میں مجھے یہ لگتا ہے کہ وہ he is on the verge of disintegration. اسی طرح کشمیری سوسائٹی is on the verge of disintegration. ہم ایک سویلائزیشن کے دونوں پارٹ ہیں. ہمیں مل بیٹھ کے ایک نئے کشمیر کا ایک عنصر نو سوچ وچار کر کے ایک نیا تعمیر کرنا ہے جس میں ہم سب لوگ ترقی کر سکیں. ایک بات میں لاسٹ میں کہنا, آپ نے دیکھا کشمیری ہم سب ایتھنک برادرز ہیں, ہم سب بہت انٹیلیجنٹ ہیں اور ہم دنیا دیکھتے ہیں. اب انٹرنیٹ نہ ہونے کی وجہ سے بھی ہم پوری دنیا نہیں دیکھ سکتے ہیں کشمیر سے, مگر باہر سے تو دیکھ سکتے ہیں. آج کی ڈیٹ میں
हमारे लिए सबसे अहम फैसला ये होना चाहिए, as a composite society, civilization of Kashmir, to decide once for all that हमारी तरक्की, हमारा survival is on this side of the tunnel, not on that side of the bridge from Uri. क्योंकि India has come to stay as a welfare nation in Kashmir. Grievances मेरी भी है, 30 साल से हम रिफ्यूजी हैं, हमारे साथ कोई इंटरेक्शन नहीं एज रिप्रेजेंटेटिव। आप कहते हैं हमारे साथ कोई बात नहीं करता, 30 साल से कोई बात नहीं करता और ये प्लान नहीं करता है कि आप कैसे अपने घर वापस जाएं। सिर्फ हमारी विक्टिमहुड को इस्तेमाल करते हैं वोट के लिए, क्योंकि हम वोट बैंक नहीं। इसलिए मेरी एक मुद्दबाना गुजारिश ये है कि सब मसलों का अजाला हो सकता है, प्रोवाइडेड कश्मीर एंड जम्मू एक्ट्स एज वन, आई विल से स्टेट अगेन, क्योंकि स्टेटहुड रिस्टोर करने में हम सब जुट जाएंगे। It has to come as a state, and this state has to take its due and justice from rest of the Union of India. That's my last and final request to all of you. Thank you very much.